أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خير المبشرين والمنذرين سيدنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين صلوات الله عليهم أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. صلوات پھر بھی ذرا بلند تر صلوات پڑھیں. اللہم صل علی محمد. یہ ماہ رمضان ہے. سرکار فرماتے ہیں کہ رجب جناب علی کا مہینہ ہے، شعبان میرا مہینہ ہے، رمضان اللہ کا مہینہ ہے. اللہ کو کیا ضرورت ہے مہینوں کی؟ دنیاوی زمانے کی کیا ضرورت ہے، لیکن اپنی طرف نسبت دے کے فرماتا ہے یہ میرا مہینہ ہے. اللہ اکبر. تاکہ لوگ سمجھیں کہ یہ کس کا مہینہ ہے. فرمایا کہ اس مہینے میں، یہ جو مہینہ اب جا رہا ہے، فرمایا ہر شے کی بہار ہوتی ہے. سبحان اللہ. بہاریں بھی وہی بنانے والا ہے. سبحان اللہ. خزاں بھی وہی بنانے والا ہے، بہار بھی، موسم سارے بنانے والا ہے. فرماتا ہے کہ ہر شے کی بہار ہوتی ہے. قرآن پاک کی بہار ماہ رمضان ہے. سبحان. یہ بہار قرآن کا مہینہ ہے. قرآن کا جو یہ مہینہ ہے بہار ہے قرآن کی. سرکار فرماتے ہیں کہ اس بہار کے حوالے سے اگر تم باقی 11 مہینوں میں پورا قرآن پڑھو، ختم کرو، تو ایک ختم قرآن کا ثواب ملتا ہے. 11 مہینے میں 11 ختم قرآن کر لیں مثال کے طور پہ، تو 11 ختم قرآن کا ثواب ملے گا. اگر میری آواز دور تک جا رہی ہے تو یہ جملہ نہایت اہم ہوگا. لیکن فرمایا کہ چونکہ یہ بہار قرآن کا مہینہ ہے، فرمایا میرا مہینہ ہے. سبحان اللہ. لہذا اس میں جو ایک آیت پڑھے گا اسے پورے قرآن کا ثواب دیا جائے. ایک آیت پڑھے پورے قرآن کا ثواب ملتا ہے. ایک آیت کے پڑھنے سے اتنے خوش نصیب ہوں گے کہ جو اس پورے قرآن میں کم سے کم ایک ختم قرآن کریں. ایک. سرکار یہ نہ سمجھے کہ ہم ایسے نہیں بیٹھ جاتے. دیکھ رہا ہوں میں چہرے کے کتنے پڑھنے والے ہیں، کتنے نہیں پڑھنے والے. شاید یہ بھی ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ کتنے ہیں جو قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، کتنے ہیں جو قرآن کو دیکھتے بھی نہیں ہیں. خدا کے لیے سارا سال نہ دیکھیں، نہ پڑھیں، آپ کی مرضی ہے. لیکن اس مہینے میں ضرور کم سے کم ایک پارہ روز پڑھیں، تاکہ 30 دن میں 30 پارے مکمل ہو جائیں. پھر وہ 30 پارے نہیں ہوں گے. جب ایک آیت پہ پورے قرآن کا ثواب ملتا ہے تو 6666 آیات ہیں.
6666 कुरान पाक का इतना बड़ा जखीरा आपके पास हो जाएगा इस महीने में। फिर उन 6666 में फिर 100 वालिदैन के नाम लिख दें, 100 अजीजों के नाम कर दें, तुम्हारे नाम खत्म हो जाएंगे, सवाब फिर भी बाकी रहेगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मैं जरूर कहूंगा फिर ये गफलत होगी जो इस महीने से खासकर कुरान की तिलावत से फायदा ना उठाएं। खुदा के लिए रोजा रखना अलग अमल है, उसका कुरान पढ़ने से कोई वास्ता नहीं है, नमाज का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन कुरान की तिलावत इस महीने में खुदा के लिए टाइम निकालें। सारा दिन दफ्तर में काम करते हैं, उसका भी तो थोड़ा सा काम करें। एक खत सही, एक ज्यादा नहीं, एक खत में कुरान। अब अगर मैं कहूं कि मेरे कहने पे करें तो ये मेरे लिए ज्यादती होगी। जिसका हुक्म है उसी के फरमान के मुताबिक करेंगे, सवाब भी होगा सब कुछ हो जाएगा। मैं सिर्फ उनका पैगाम आपको पहुंचा रहा हूं। अगर कोई गफलत है तो अभी दूसरा दिन है आज, खुदा के लिए गफलतें दूर करें। मेरी माएँ बहनें भी सुन रही हैं। हम जिस तरह कुरान आप मर्दों पे पढ़ना वाजिब है, इसी तरह बीवियों के लिए भी सवाब मिलेगा, उन्हें ज्यादा सवाब मिलेगा। मैं क्या कह रहा हूं, अब अगर मैं इधर निकल जाऊं तो फिर बात लंबी ना हो जाए। सवाब ज्यादा मिलेगा। बच्चों के लिए एहतानी भी करें और फिर कुरान की भी तिलावत करें, आपका खाना भी पकाएं, आपकी देखभाल भी करें। कितनी काम है उनके लिए, उन्हें सवाब भी ज्यादा मिलता है। लिहाजा इस महीने में कुरान पाक की तिलावत कम से कम एक पारा रोजाना होना जरूरी है। बरंतर सलावत पढ़ेंगे, अल्लाह सल्ली अला मुहम्मद। रात जहां बात खत्म हुई कि ये मौजू आयतुल कुर्सी पे शुरू हुआ है। रात जहां बात खत्म हुई कि कुर्सी क्या है, बहुत मौजू चलेगा ये कई दिन इंशाअल्लाह। कुर्सी क्या है? आखिर कुर्सी, अल्लाह तो कुर्सी है नहीं, ना वो है, ना हो सकता है, ना होगा। तो फिर जो उसने कुर्सी की लफ्ज ताबीर फरमाई है, कोई ना कोई कुर्सी है। और वो कुर्सी आपकी तिला के लिए अर्ज कर दूं, नबी भी नहीं होंगे, रसूल भी नहीं होंगे, फरिश्ते भी नहीं होंगे। फिर इन 14 में ढूंढे, या 14 है या वो है, तीसरा तो कोई है नहीं। सही तवज्जो फरमाएं। फिर ये कुर्सी क्या है बहस करेंगे। अभी आप तहम्मुल रखते हैं, तहम्मुल देखेंगे, फिर बयान करेंगे। कुर्सी अल्लाह के अलावा कोई शय है, लेकिन उस कुर्सी के बारे में जहां तौहीद फरमा दे, वसिअ कुर्सिय्युहु समावाति वल अर्ज़, कि अल्लाह की कुर्सी की वुसअत आसमानों जमीनों से ज्यादा है। खुदा जाने वो कुर्सी क्या है। ये वुसअते इलाही है जो खुद वासे और वसी है। उसकी कुर्सी की वुसअत क्या होगी? जो खुद वासे कह रहा है कि उसकी कुर्सी आसमानों जमीनों से वसी है। खुदा जाने आसमानों की हुदूद कहां पर खत्म होती है। आज तक किसी ने भी आसमान की हुदूद को तय नहीं किया। आसमान की छत से कभी कोई बाहर नहीं निकला। फिर कोई तो कहने वाला है जो बन रहा था वो देख रहा था। वही तो होना चाहिए ना, वही बता सकता। कोई तो ऐसा होना चाहिए कि आसमान और जमीन बन रहे हूं और वो आंखों के सामने देख रहा हूं। ठीक है जनाब। अब इसकी वुसअतें कितनी हैं? वासिआ, अभी रिफत नहीं बयान करनी, वासिआ कुर्सिय्युहु समावाति वल अर्ज़। बस यहीं से बात को शुरू करते हैं कि वुसअत की 2 किस्में हैं। एक वुसअते मादी और एक होती है वुसअते मानवी। सुभान अल्लाह। जिसकी मादी वुसअत का ये मेयार हो, उसकी मानवी वुसअत कितनी होगी? सही।
اس کی مانوی وسعت کو ہم کہاں تک لے جائیں؟ مادی وسعت، مادی، یہ جو مادی وسعت ہے، مثال ایک گلاس میں 3 پیالے پانی آتا ہے، ایک گلاس میں 3 پیالی پانی آتا ہے، معلوم ہوتا ہے اس کی اندرونی فضا ہی اتنی ہے گلاس کی کہ اس میں اتنی مائع کے علاوہ دوسرے کی گنجائش ہی نہیں ہے گنجائش ہی نہیں ہے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ مادی اتنی ہے کہ اس کے علاوہ اور اس کی اندرونی فضا میں مزید کی گنجائش نہیں ہے، یہ ہوگی مادی وسعت۔ اسی طرح کہتے ہیں کہ فلاں بزرگ بڑے صرف والا ہے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ فلاں بزرگ بڑے ظرف والا ہے، وہاں ظرف سے مراد مادی ظرفیت نہیں، ہائے ہائے، غور نہیں فرما رہے، وہاں مادی ظرفیت نہیں ہوگی، مانوی ظرفیت ہوگی، اور وہ مانوی ظرفیت کہنے والے کے علم کے مطابق ہوگی۔ دیکھا یہ جائے گا کہ کہہ کون رہا ہے، اور بھی فرما رہا ہوں۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اگر کسی کی ظرفیت کا ملاحظہ کرنا ہے، اس کے ظرف کو نہ دیکھیں کہ اس میں ظرف ہے یا نہیں ہے، دیکھیں یہ کہ کہنے والا کون ہے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اب جس کی وسعتوں کو میں جملہ کہوں، جس کی وسعتوں کو اپنی زبان سے بیان کرے اسے مصطفیٰ کہتے ہیں۔ اللہ اکبر، وہاں وسعتوں کا کیا تصور ہو؟ لہذا یہ کیا ہو گئی؟ مانوی وسعت۔ جناب سرکار علی علیہ السلام نے خطبے میں ایک جملہ فرمایا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، ان هذه القلوب اوعیۃ فخیرها اوعاها۔ سبحان، شاہ جی خدا گوئے جناب علی جیسا انسان نہ ہوا ہے نہ ہوگا۔ یا علی، شاہ جی میں صحیح کہہ، خدا کی قسم ایسا انسان زندگی میں، خدا جانے جناب علی کیا انسان ہے، حالانکہ رسول خدا بھی ہیں، وہ اتنا نہیں فرماتے جتنا علی فرماتا ہے۔ اسی لیے تو ہے، دیکھو میرا جانشین ایسا ہے تو پھر میں کیسا ہوں گا۔ حیدری، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ دیکھیں جناب جو جملہ کہہ رہا ہے وہ کون ہے؟ ان هذه القلوب، یہ قلوب دل، جناب علی فرما رہے ہیں۔ معلوم ہوتا ہے عالمین کا کوئی قلب ایسا نہیں ہے جو علی کے پیش نظر نہ ہو۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ ہائے ہائے، آپ یہ سمجھ لیں کہ صرف مکے والوں کے دلوں کی بات ہو رہی ہے، مدینے والوں کے دلوں کی بات ہو رہی ہے، عالمین کے ہر دل کو مرکز بوتراب جانتا ہے۔ جناب علی فرماتا ہے ان هذه القلوب، جتنے قلب ہیں، قلب دل، اوعیۃ، یہ علم و اخلاق کے ظرف ہیں۔ سبحان، قربان ہو جاؤ اس علم پر اور اس اخلاق پر۔ فرمایا کہ قلوب، کل قلب کیا ہیں؟ علم و اخلاق کے ظرف ہیں، ظرف۔ معلوم ہوتا ہے جس میں علم و اخلاق ہو وہ مظروف ہے علم و اخلاق، اور اس کا قلب ظرف ہے۔ کتنی بڑی بات کری جناب علی نے فرمایا کہ قلوب، یہ علم و اخلاق ظرف، یہ ظرف ہے اس دلوں میں، یہ مظروف ہے، اور اس کا قلب اس کا ظرف ہے۔ فخیرها اوعاها، فرمایا ان تمام دلوں میں اچھا دل وہ ہے جو علم و اخلاق کو زیادہ اپنے اندر رکھنے کی قدرت رکھتا ہو۔ اللہ اکبر،
सबसे बेहतर दिल वो है, बेहतर दिल वो है। मैं बहुत बड़ी बात, यहीं से तो बात ही खत्म हो गई, तय हो गई। खुदा का खिलाफत का मसला भी हल हो गया। अब जो दिल रसूल का है वही कल्ब जिसका होगा वही जाने नशीन रसूल होगा। बात तय हो गई। जिसका कल्ब रसूल जैसा होगा वही जानशीन रसूल होगा। इसलिए देखें, यानी रूहों का रूही, जिस्मों का जिस्मी, कल्बों का कल्बी। माशाअल्लाह, यानी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। तेरा कल्ब मेरा कल्ब है, कल्ब 14 है, इरादा एक है। आंखें 14 है, नजर एक है, जबान 14 है, कलाम एक है। सुभान। ये अब एक हो गई मानवी। अब मानवी हैसियत और मादी हैसियत। अब कुर्सी की वुसअत में दोनों माने हैं, दोनों माने। इसकी मादी वुसअत भी बयान हुई और इसकी मानवी वुसअत भी बयान हुई। इंशाअल्लाह मानवी कल बयान करेंगे, मादी चाहते हैं कि आज बयान हो जाए कि कुर्सी की मादी वुसअत। ये आप ये देखें कि मैं आपको वो दिखा दूं, ये मेरे बस से बाहर है। जब तक कि फरामीन मासूमीन अलैहिस्सलाम हैं उस वक्त तक मैं बात आप तक पहुंचा दी जाएगी। उसके अलावा कि मैं ये कहूं कि ये है, ये मेरे बस से भी बाहर है। ये ना हम में तामुल है, ना हम ये कर सकते हैं, हम नहीं बता सकते। मैं क्या कह रहा हूं, अगर कोई कहे है ये बात यूं क्यों नहीं कही, बाबा जो है मैं सुना देता हूं। अब इस कुर्सी की मादी वुसअत कितनी है, मानवी कल बयान करेंगे। मादी वुसअत खुदा जाने वो कुर्सी का क्या तस्वर है। अब दोनों बानी बयान करके फिर नतीजा ले आएंगे कि क्या होना चाहिए। मादी वुसअत यह है कि फरमाया कि अल कुर्सियो मुहीतुन बिस्समावाति वल अर्ज़ वमा बैनहुमा वमा तहत सरा। फरमाया तहत सरा से लेकर जमीन और आसमान और जो कुछ उनमें है, इन तमाम को मुहीत है कुर्सी। अल्लाहु अकबर। वुसअत आसमान कहाँ है, वुसअत आसमान कितनी है? फरमाया वुसअत आसमान, कहां से आसमान शुरू होता है? इसलिए तो फरमाया मैंने अक्तारी समावात वल अर्ज़, मेरे अक्तार आसमानों के किनारों से निकल जाओ। नहीं निकल सकते जब तक सुल्तान मददगार ना हो। सुल्तान की मदद से तो बाहर कोई निकल ही नहीं सकता वहां से। अब कहां तक? अब जो इन आसमानों जमीनों पर मुहीत, ये मादी वुसअत है कुर्सी की। हाँ सुल्तान है, मैं इसीलिए तो माशाल्लाह अब आप तो बातें समझते हैं। ये तो हो गई इनकी वुसअत मादी। फिर फरमाया मस्समावात वल अर्ज़ इल्ला इल्ला इंदल कुर्सी, मस्समावात वल अर्ज़ इंदल कुर्सी इल्ला बिहलकति खातमिन फी फुलातिन। फरमाया कि इन आसमानों जमीनों की वुसअत, आसमानों जमीनों की वुसअत कुर्सी की वुसअत के मुकाबले में ऐसे है। फुलात कहते हैं सहरा को। जैसे एक सहरा में एक अंगूठी पड़ी हुई हो, अंगूठी, अंगूठी मैं क्या कह रहा हूं, अंगूठी छल्ला जिसे कहते हैं, या कान की बाली भी बालो लमा ने लिखी है, खातम की लफ्ज है, लिहाजा अंगूठी ज्यादा बेहतर है। अंगूठी के हल्के के बराबर, जैसे पूरे सहरा में एक अंगूठी रख दे। ये आसमानो जमीन
کرسی کی وسعت میں انگوٹھی کی مانند ہے اور کرسی صحرا کی مانند ہے. پھر میرا معصوم فرماتا ہے مل کرسیو، مل کرسیو، کرسی کیا ہے؟ مل کرسیو اندل عرش، مل کرسیو اندل عرش الا کحلقۃ فی فلاۃ. اور اسی کرسی کی جتنی وسعت ہے یہ عرش کی وسعت کے مقابلے میں ایسے ہے جیسے صحرا میں انگوٹھی پڑی ہوئی ہو. یعنی عرش صحرا ہے، انگوٹھی کرسی انگوٹھی ہے. یعنی پھر یہ جہاں زمین و آسمان انگوٹھی ہے، کرسی صحرا ہے، وہاں کرسی انگوٹھی ہے، عرش صحرا ہے. جو ان تمام پر کنٹرول کرے اسی کو امام کہتے ہیں. لازمی فرما رہے جناب. یا علی اللہم صلی علی محمد وآل محمد. علم حیات میں، علم حیات ماشاءاللہ سنتے ہیں، علم حیات، حیات دان یہ جو نظام چلاتے ہیں فلکیات کا، وہ فرماتے ہیں کہ یہ ان کے نزدیک یہ کرسی تمام آسمانوں کو، ساتوں آسمانوں کو اپنے احاطے میں لی ہوئی ہے، وہ محیط ہے ان کے، اور ان کے احاطے کے اس کرسی کو وہ فلک البروج کہتے. انہوں نے اس کا نام رکھا. سرکار مانی الاخبار آپ کے پاس ہوگی، مانی الاخبار. سرکار سے پوچھا گیا مولا یہ عرش بڑا ہے یا کرسی بڑی ہے؟ یہ کن سے پوچھا جا رہا ہے؟ اگر وہ جانتے نہیں ہیں تو پوچھا کیوں جا رہا؟ فرمائے نا کوئی آپ سے پوچھے گا کہ عرش کیا ہے؟ آپ سے تو یہ سمندر کوئی نہیں پوچھے گا جو آپ کے قریب ہے بابا. محلہ کوئی نہیں پوچھے گا آپ سے، خدا کی قسم، کہ محلے میں کہیں دوسری گلی نہ بتا دے، رولتے رہیں گے سارا دن. علی تو فرماتے تھے لوگوں پوچھو مجھ سے قبل اس کے کہ میں چلا جاؤں، انی عالم طرق السماوات من طرق الارضین، میں زمین سے آسمان کے راہ زیادہ جانتا ہوں. یہ ہے امام. اللہ اکبر، سبحان اللہ. تو اب پوچھا گیا مولا عرش بڑا ہے یا کرسی؟ پھر میرے امام نے فرمایا کہ من العرش من وجہ، مانی الاخبار میرے پاس کتاب موجود ہے. العرش من وجہ، اس من وجہ پہ میں قربان ہو جاؤں. وسعت کو پابند کر دیا، وسعتوں کی انتہا نہیں، لیکن من وجہ ایک طریقہ بتا دیا. من وجہ میں نے ایک طریقے سے، ایک زاویے سے. العرش من وجہ من جملۃ الخلق، تمام مخلوق ایک وجہ سے جس میں جمع ہو جائے اسے عرش کہتے. عرش یہ کیا ہو گیا؟ عرش جملۃ الخلق عرش. کرسی وعاء کہتے ہیں ظرف اور برتن کو. سارا خلق جس میں آئے وہ عرش ہے، اسی عرش کا ظرف کرسی ہے. بات پھر اور آ گئی، بڑے پریشان ہو اس کی. ظرف پھر کرسی ہو، پھر کرسی ہے. اب جب کرسی ہے تو اب بات کو میں تھوڑا سا آگے بڑھاتا ہوں. جابر ابن عبداللہ الانصاری نے، جس کی آپ دعائے حدیث کسابی پڑھتے ہیں، اس نے کہا مولا اللہ نے تو جو ہے نا، اللہ نے سب سے پہلے کس شے کو خلق فرمایا؟ اچھا ہوا جناب جابر نے پوچھا. یہ پوچھا نہیں، دل میں ڈالا گیا تاکہ سوال کرے میں بتاؤں. یا ایسے بات نہیں ہے. ہاں یہ میرا خاص آدمی ہے، یہ بات آگے پہنچائے گا. جابر کہتے ہیں مولا یہ فرمائیں کہ اول شے کس کو، اللہ نے کس شے کو پیدا کیا؟ میرے آقا نے مسکرا کے فرمایا، عجیب لفظ فرمائی، جابر یہ تیرے نبی کا نور ہے، اس تیرے پہ تو قربان ہو جائے نا.
ये देखे तेरे नबी का, ये कह देते नबी का नूर है, मुझ नबी का नूर है, फरमाया तेरे नबी का नूर है। यही तो कमाल है ना बाबा, निस्बत अपनी तरफ देख के कितना मुमताज कर दिया जनाबे जाबिर को। जाबिर ये तेरे नबी का नूर है, अब बड़े मखलूक तेरे नबी का नूर है, और उसको इसके बाद जितनी खैर है खैर वो बाद में इसी नूर से पैदा हुई। ये कहकर सरकार ने फरमाया जाबिर सुनो सुनो और पहुंचाओ। देखिए हम उन्हीं का फरमान आप तक पहुंचा रहे हैं, पहुंचाओ जाबिर सुनो, अल्लाह ने मेरे नूर को खल्क करके, मेरा नूर वाहिदुल अस्ल था, 14 हम एक नूर में थे, 14 भी थे, एक भी थे, एक भी थे, 14 भी थे, वहदत भी थी, कसरत भी थी, कसरत और वहदत एक। देखने वाला एक समझता है, पहचानने वाला 14 समझता है। और एक बार बहुत देखने वाला एक समझता है, पहचानने वाले 14 समझने लगे। हमें खल्क फरमा के अल्लाह ने, कुर्बान हो जाऊं आप ये जुमला मैं आपसे पूछूंगा, अल्लाह ने हमें अपने कुर्ब में रखा। जो किसी के भी करीब नहीं है अपने कुर्ब में रखा। सही समझा दे मुझे ये लफ्ज खुदा के लिए, आप माशाल्लाह साहिबान इल्म है अल्लाह के अगर कोई शाय करीब हो गई वो तो फिर उसके करीब हो गया, मुशख्खस हो गया, खुदा नहीं रहता। फिर करीब किस शाय का नाम है? इन्हीं का नाम ही तो कुर्ब है। और नहीं फरमा रहे, आले मोहम्मद के कुर्ब का नाम कुर्ब है। आज के बाद नमाज में कुर्बताने अल्लाह कहे तो तलीम करे कुर्बत में। क्या कुर्ब है? या अली जुमला कहता हूं जनाब, मैं जुमला जनाब अली ने इसी करीब को खुद फरमाया, साबका फिल उलूवे फला शै आला मिनहु कारोबा मिनद दुलूवे फला शै अकरबा मिनहु। फरमाया कि वो करीब से भी ज्यादा करीब है। अपनी कुर्बत नहीं बताई, करीब से भी ज्यादा करीब है। ये करीब ही तो आले मोहम्मद है। खुदा के लिए नहजुल बलागा को समाप्त फरमाया करे। कारोबा मिनद दुनूफे, कारोबा मिनद दुनूफे, कारोबा मिनद दुनूफे फला शैआ अकरबा मिनहु। वो दुनूब से भी ज्यादा करीब है। अपनी कुर्बत नहीं बताई, वो करीब से भी ज्यादा करीब है। यही मजलिस में मैंने कहा था, पहले से करीब ढूंढो कि इस करीब से वो ज्यादा करीब है। वो करीब कौन है? कारोबा मिनद दुलू फला शैआ अकरबा मिनहु फला शै अकरबा। वो तो उसके तो कोई शय करीब ही नहीं है, वो हर शय से ज्यादा करीब है। तो फिर करीब का तस्वर कहां से लेंगे हम? खुदा के लिए ये 14 इनके करीब हो गए हर जगह करीब। अपने सुभान अल्लाह, आप ये ना फरमाएं समझे खुदा की कसम, पता नहीं मैं कितनी चक्कर लगाए, मौला करीब जरा समझा दे, करीब समझा दे। किस कुर्ब में रखा? वो तेरे करीब था, कुर्ब में रखा, तू तो करीब ही नहीं है। तेरे लिए कुर्ब बोध का मसावाती एतबार से तस्वुर ही नहीं है। मसाफत के लिहाज से ना तू करीब है ना तू दूर है, तू तो अदना है, इससे भी और करीब, इससे भी और करीब, इससे भी और करीब।
तेरी तो कुर्बत का नुक्ता है कुर्ब ही नहीं है, तो फिर कौन से कुर्ब में रखा? तो फिर मानना पड़ेगा इन्हीं की जात का नाम कुर्ब इलाही है। मैं क्या कह रहा हूं? इन 14 की जात का नाम कुर्ब इलाही है। सही, ये कुर्ब इलाही है। कुर्ब, उसका कुर्ब आप अगर उसे आप किसी के करीब कर देंगे मुशख्खस हो जाएगा, तो उसके करीब हो जाएगा तो संत हो जाएगी, संत हो जाएगा मुशख्खस हो जाएगा, महदूद हो जाएगा, मुमकिन हो जाएगा, हादिस हो जाएगा, वाजिब नहीं रहेगा। जब वाजिब ही ना रहा, अल्लाह को बचाने वाले ही तो आले मोहम्मद है। मकाम खुदा के लिए समझे, मैं क्या कह रहा हूं समझे पहले, ये खुदा नहीं है। खालिक ने हमें मेरे नूर को फरमाए। उस वक्त कोई मकाम कुर्ब था जब इन 14 को बनाए, वही था, उसका नूर ही था, हर जगह उसका नूर ही नूर है। कोई शय करीब थी उसके? शादी करीब, देखिए ये मसला आम नहीं है कि आप जल्दी से कह दें अगर अल्लाह किसी के करीब हो गया तो उसके तो करीब हुआ ना, जब हुआ तो फिर खुदा कहां है? उसके लिए तो कुर्ब का तसव्वुर हम नहीं देंगे ना उसके लिए बोझ का तसव्वुर देंगे, ना कुर्ब का तसव्वुर देंगे। जहां कुर्ब बोझ मसावी हो उसी को खुदा कहते हैं। कुर्ब बोझ बाएतबारे मसाफत नहीं है, कबल और बाद बाएतबारे दर्जाती है, बाएतबारे जमानी नहीं। उधर नहीं जाते वाले, वहां बयान किया, उधर नहीं जाते। अच्छा जनाब, ये हुआ कि सरकार फरमाते हैं जाबिर, खुदा जाने कौन है पहला सुनने वाला इमाम की गुफ्तगू, रसूल की गुफ्तगू को सुन के उसे महफूज रखने वाला जाबिर बिन अब्दुल्लाह अल-अंसारी। जाबिर जी मौला, अल्लाह ने हमारे नूर को अपने कुर्ब में रखा जब तक चाहा। इंशाअल्लाह कल बयान करेंगे कि कितना रखा, कितना, कल बयान करेंगे। खुदा गवाह आप देखेंगे तो सही आले मोहम्मद हैं क्या। अपने मकाम कुर्ब में रखा जितना चाहा मेरा। फिर जाबिर मेरा नूर तस्बीह कर रहा था, हम तस्बीह कर रहे थे। अगर आप जुमला कह दो तस्बीह की लफ्ज आई है, फरिश्तों ने जो कहा था हम तेरी तस्बीह करते हैं, यही तो जनाब अली से पूछा गया मौला फरिश्तों की तस्बीह क्या थी? फरमाया हम 14 का जिक्र करना, फरिश्तों की तस्बीह। गौर नहीं बर्बाद है। नानो नुसब्बे हो बे हम देखा, ये तस्बीह क्या है अली से पूछा गया। उस वक्त तो अभी जनाब आदम भी तो पैदा अभी बने ही नहीं है, उस वक्त ये तस्बीह पढ़ रहे थे। खालिक की तस्बीह क्या थी? फरमाया हम 14 का जिक्र, इनकी तस्बीह। अल्लाह अकबर। अच्छा जनाब मकाम कुर्ब में रखा। कुर्ब सही, कुर्ब में जी चाहता है सारी रात कहता रहूं, कुर्ब में रखा। मकाम कुर्ब में रखा। कुर्ब में रखने के बाद फरमाया जब तक चाहा मकाम कुर्ब में रखकर। ये इनकी तीनत का मकाम है, नूर का नहीं। इनकी तीनत को मकाम कुर्ब में रखा। नूर तो है ही उसी से बिला फासला जुदा। तीनत सही, तीनत मैं कह रहा हूं, तीनत को रखा। किस में रखा? मकाम कुर्ब में। हमारी तीनत ताहिरा को मकाम कुर्ब में रखा।
تو پھر میں جملہ کہہ دوں، اس وقت جب ان کی طینت کو، ان کے وجود کو مقام قرب میں رکھا، پھر آل محمد نطفے سے کہاں پیدا ہوئے؟ ماشاء اللہ، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ ابھی والدین تو ابھی اس دنیا میں تشریف ہی نہیں لائے۔ اے نطفے سے پیدا، کہاں پیدا ہوئے؟ صبح بسم اللہ، مقام قرب میں ہماری طینت کو رکھا۔ سبحان اللہ، خدا جانے مقام قرب میں طینت کا کیا مقام ہے۔ پھر اس طینت سے دیکھیں، ابھی جو کرسی والی بات آ رہی ہے اسی کو بیان کرتے نا بابا۔ فرمایا کہ پھر جابر میری اس طینت کو قرب سے نکال کے، یا اللہ، اس کے 4 حصے کیے، میری طینت کے 4 حصے کیے، ایک حصے سے عرش کو پیدا کیا۔ ابھی تک وسعت آل محمد سمجھ نہیں آ رہی۔ سبحان اللہ، ایک حصے سے، میری طینت کے ایک جز سے عرش کو پیدا کیا، ایک جز سے کرسی کو پیدا کیا، ایک جز سے حاملین عرش اور حامل میں نے اٹھانے والے کرسی کو پیدا کیا۔ پھر چوتھی جز جو رہ گئی تھی اس کو مقام محبت میں رکھا۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ کس کو پیدا کیا؟ عرش کو۔ دوسرے سے کس کو پیدا؟ کرسی کو۔ ابھی تک دنیا نہیں سمجھی کہ جن کی طینت سے عرش جیسی وسعت والی شے پیدا ہو، بابا جن کی طینت میں یہ وسعت ہے، ان کے نور کی وسعت کیا ہوگی؟ اہل محمد علیہ السلام کی وسعت نور کا تصور فرمائے۔ شاہ جی فرمائے کیا ہوگا؟ چوتھے حصے کو مقام محبت میں رکھو۔ محبت کس کا نام ہے؟ محبت انہی کی محبت کا نام تو محبت ہے۔ انہی کی محبت کا نام تو محبت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ 14 طالب محبت نہیں ہے، مطلوب محبت ہے۔ اب جائے 14 طالب محبت نہیں، مطلوب محبت ہے۔ یہ نہیں چاہتے کہ محبت ہو، وہ چاہتا ہے کہ ان سے محبت۔ یہ مطلوب محبت ہے، مطلوب محبت، یہ مطلوب محبت ہے۔ اب ان کے چوتھے حصے کو فرمایا مقام محبت میں رکھا۔ خدا جانے محبت بھی ایک مقام کا نام ہے۔ ایک جملہ کہہ دوں میں، کراچی میں پہلی مرتبہ میں کہہ رہا ہوں، پہلی مرتبہ صحیح، پہلی مرتبہ تحمل ہے کہوں، خدا محبت ہے اور محبت چاہتا ہے۔ صحیح میں کیا کہہ رہا ہوں؟ ابھی بات آپ کو سمجھ نہیں آئی میں کیا کہا کیا ہے؟ نہیں ابھی نہیں سمجھا یار، یہ اتنی بڑی بات بہت ہے، اتنی بہت جو ہو گئی ہے، یہ پتہ نہیں کتنے سالوں سے چھپائی ہوئی بات سلا دی ہے۔ ہاں اچھا جناب، یہ کہ مقام محبت میں رکھو جب تک چاہو۔ پھر میری اس چوتھے جز کے پھر 4 جز کیے، ایک جز سے لوح کو پیدا کیا، ایک جز سے قلم کو پیدا کیا، ایک جز سے جنت کو پیدا کیا۔
अल्लाह अकबर। लौह किससे पैदा हो रही है, कलम किससे पैदा हो रहा है, जन्नत किससे पैदा हो रही है, इनकी तीनों से। फिर चौथे जुज को मकाम, सही मेरे पास मौजूद है बाबा, मेरे पास मौजूद है किताब। हाँ हाँ, ये मैं ऐसे ये मैं खुद अपनी तरफ से ऐसी बातें, अच्छा फरमाई, ऐसी बातें मैं अपनी तरफ से कह सकता हूँ इस तरतीब के साथ। ना ना आप फरमाएं, अगर आप देख रहे हैं मैं कि ये शायद पता नहीं क्या कह रहा है, आपने नहीं सुनी हो तो मैं जिम्मेदार हूं, आपको ना पता हो तो फिर मेरे लिए है ये क्या कह रहा है। पहले आप अपना सलाहियतों को देखें। मैं क्या कह रहा हूं, मकाम में, सरकार मेरे पास किताब मौजूद है, मकाम में मोहब्बत में रखो। फिर उसके 4 हिस्से किए, एक हिस्से से लौह को पैदा किया, एक हिस्से से कलम को पैदा किया। मादी वुसअत बयान हो रही है ना बाबा, मानवी तो कल शुरू करेंगे ना, आज मादी वुसअत है ना। लौह को पैदा किया, कलम को पैदा किया, जन्नत को पैदा किया। फिर चौथे हिस्से को मकाम खौफ में रखो। अल्लाह, मकाम खौफ में रखो। फिर उसको जितनी चाहा उसको फिर 4 हिस्से किए, एक हिस्से से मलाइका को पैदा किया, एक हिस्से से शम्स को पैदा किया, एक हिस्से से कमर को पैदा किया। अभी बहस करते हैं बाबा, शम्स किससे पैदा हुआ, कमर किससे पैदा हुआ, मलाइका किससे पैदा हुआ। फिर चौथे हिस्से को मकाम रजा में रखा, रजा, रे जीम अलिफ हमजा, रजा में रखकर फिर चौथे हिस्से से, इसके 4 हिस्से किए, चौथे हिस्से से अक्ल को पैदा किया। अक्ल आले मोहम्मद की तीनों से पैदा हुई है। अब वही इंसान पे अक्ल है जो आले मोहम्मद को नहीं मानता। एक हिस्से से माशाल्लाह, एक हिस्से से अक्ल को पैदा किया, एक हिस्से से इल्म को पैदा किया, एक हिस्से से मुतहम्मिल हूं, एक हिस्से से इस्मत तौफीक को पैदा किया। ये तौफीक गैर मासूम हमारी तरफ आए तो तौफीक, मासूम की तरफ जाए तो इस्मत। मालूम होता है इस्मतें तकसीम करने का मरकज ही यही है, जैसे इस्मतें तकसीम। एक हिस्से से अक्ल को पैदा किया, एक हिस्से से। जनाब सरकार से पूछा मौला अक्ल क्या है, तो मेरे इमाम ने फरमाया अक्ल मैं हूं। बात तय हो गई, ये अक्ल है। अच्छा जनाब, ये इसके बाद फरमाया कि फिर चौथे हिस्से को मकाम हया में रखो। हया का ताल्लुक किससे होता है, फरमाए। ऐसे मैं ऐसे नहीं छोड़ूंगा जनाब, ऐसे। गैरत का ताल्लुक किससे होता है, मैंने बात कह दी, आपने कहा चलो जी, ये चलो जी तो नहीं है। खुदा की कसम ये चलो जी नहीं है जो मैं कह रहा हूं। मकाम हया क्या होना चाहिए, आंखों में रखना और चीज है, हया क्या शय है यार, मैं ये कह पूछ रहा हूं, हया क्या चीज है। नुक्ता कमाल गैरत को अली कहते हैं। कहां बैठे हुए हैं, नुक्ता कमाल गैरत को अली कहते हैं, नुक्ता कमाल हया को फातिमा कहते हैं। और नहीं फरमाने, ये मकाम हया कहां से आया है ना बाबा, ये हया कहां से आया है, मकाम हया में जो रखा। फरमाया मकाम सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सही लफ्ज़ें नहीं मिल रही। मकाम हया, हया तो कैफियत का नाम है। किसी के चेहरे की सुर्खी बताती है कि बाहया है, तो फिर हया में जो रखा है तो कोई तो शय है ना हया। मकाम हया में रखो। फरमाया जब हमारी
सुभान अल्लाह, जो मैं इसमें रमजे देख रहा हूं, अब आप उस मंजिल पे तो है नहीं, अब आप लुत्फ क्या लेंगे। अब जब मेरे इस नूर को मकाओ में हया में रखो, तो अब अल्लाह ने इस मेरे नूर की तरफ बन्नज़्र हैबत निगाह की। परवरदिगार, हैबत तुझमें कहां है? कौन है जिसने निगाह की? कहां बैठे हुए हैं, कहां मैं क्या कह रहा हूं? निगाह करने वाला, निगाह के लिए आंखों का होना जरूरी है। कौन है जो मकाम में हया सैयदा है? कौन निगाह करे? इसे अली कहते हैं। कहां बैठे हुए हैं बाबा, मैं क्या कह रहा हूं? अब जब बन्नज़्र, क्यों घबरा क्यों? मैं चलिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। फरमाए बाबा, फरमाए कौन बन्नज़्र हैबत, हैबत कैफियत का नाम है। निगाह की, निगाह के लिए नजर का होना जरूरी है। फिर कौन निगाह करेगा? मकाम हया तो बीबी पाक है, तो बीबी पाक के लिए कौन निगाह करेगा? आलमीन में किसे हिम्मत है को बीबी की तरफ निगाह करे? मैं क्या कह रहा हूं? खुदा की कसम, हिम्मत नहीं है, हिम्मत। उनमें जनाब जिब्रील भी शामिल है। हिम्मत नहीं कि जनाब सैयदा के चेहरे मुबारक की तरफ बन्नज़्र निगाह देखे। आप कहां बैठे हुए? कौन है जिसने बन्नज़्र हैबत निगाह की? अब जब बन्नज़्र हैबत निगाह की, यार ये रमूज है, आप सिर्फ लफ्जों तक बैठे होते हैं। निगाह की तो उस मेरी नूर की पेशानी से, उस हैबत की बिना पे, पर बिनाए हया नूर के 1,00,000 एक कम 24,000 नूर के कतरे गिरे। हर कतरे से अरवाह अंबिया को पैदा। कहां बैठे हुए हैं? अल्लाह अकबर। ये रिवायत है या नहीं है? सही है ना? नूर के कतरों से बन्नज़्र हैबत निगाह की तो पेशानिए हया पर क्या आया? पसीना आया। तो पसीने के कतरों से एक कम 1,24,000 पसीने के कतरे गिरे। हर कतरे से नबी को पैदा किया। मालूम होता है नबी जिनकी हरारत खरीजा से बने। अच्छा, घर बैठे समझ रहा है मैंने हरारत खरीजा पसीने को कहा है बाबा। अच्छा चलिए, कोई हाल। अच्छा अभी नहीं समझ आई, कोई ना। अब 1,00,000 एक कम 24,000 नूर के कतरे गिरे। हर कतरे से अरवाह अंबिया को पैदा किया। अब मेरा मासूम फरमाता है, जाबिर जी मौला, खुदा जाने कितनी तहम्मुल है, बारीकी से बैठा सुन रहा। कितनी कितनी तहम्मुल है सरकारे जाबिर में। जाबिर, अब जब अरवाह अंबिया ने सांस ली, अरवाह अंबिया ने सांस ली, तो उनकी सांस से औलियाओ, सालेहीनो, शुहदा को पैदा किया। देखो, फिर मेरा आका फरमाता है, जाबिर ये जो सूरज है अभी है तो, अच्छा जरा बलंद पर सलावत पढ़ दीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले। अभी बात ही दरमियान कोई हल। जाबिर, हाँ मौला, जाबिर ये जो सूरज का नूर है कितना है मौला? मैं तो नहीं जानता। अब इसकी सारी फिगर इंशाल्लाह जब नूर की बहस आएगी उसमें बयान करेंगे। कितनी मौला? मैं तो नहीं जानता। फरमाया, सुनो जाबिर जी मौला, फरमाया ये जो नूर शम्स है ना, ये सूरज का नूर खुर्शीद जिसे फारसी में कहते हैं, नूर खुर्शीद का ये जितना नूर है, ये कुर्सी के नूर के 70 जुजों में से एक जुज है। ये जो सूरज का नूर है, जैसे आपका निजाम चल रहा है, ये सूरज, ये जो आपके सामने रोजाना आता है,
کرسی کے نور کے 70 جزوں میں سے ایک جز سورج کے پاس ہے. پھر نور کرسی کا جو نور ہے، کرسی کا جو نور ہے، یہ عرش کے نور کے 70 جزوں میں سے ایک جز ہے. پھر اس عرش کا نور، عرش کا نور، کرسی کا نور عرش کے نور کے 70 جزوں میں سے ایک جز ہے. فرمایا کہ پھر یہ عرش کا نور، نور حجاب کے 70 جزوں میں سے، وہ حجاب کون ہے؟ فرمایا نہ دیکھیے، اب میں نے لفظ سے حجاب کہہ دی. حجاب کون ہے؟ یہی تو حجاب ہے. کون ہے حجاب؟ صحیح حجاب یہ امام حجاب ہے یا نہیں؟ اللہ کا حجاب کون ہے؟ 14. یہ جملہ اس دن میں نے جملہ کہا وہاں ڈیفینس میں کہ اللہ 14 حجاب ہیں. ہمیشہ حجاب سے صاحب حجاب بے حجاب ہوتا ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ 14 حجاب ہے حجاب. تو اب صاحب حجاب کون ہے؟ آپ گھبرائے ہوئے ہیں یار. صاحب حجاب کون ہے؟ آخر کوئی تو ذات ہے جس کا یہ حجاب ہے. میری طرف دیکھے، خدا گواہ ہے، اللہ کبھی سامنے نہیں آیا. حجاب میں رہ کے بھی حجاب میں ہے، حجاب میں رہ کے بھی حجاب میں ہے. انہوں نے بھی نہیں دیکھا کہ حجاب میں ہے، انہوں نے بھی نہیں دیکھا، لیکن ان کو حجاب بنا کے یہ دلیل دی ہے آخر کوئی تو ہے نا جس کا یہ حجاب ہے. اگر ہوتا ہی نہ تو حجاب کیوں ہوتا؟ صحیح، اگر ہوتا ہی نہ تو حجاب کیوں ہوتا؟ حجاب ہی دلیل ہے کہ کوئی تو ہے. اسی کوئی کو اللہ کہتے ہیں. اللہ انہوں نے کہا ہے، اللہ نہیں کہا بابا، انہوں نے کہا ہے. اللہ اچھا جناب، نور، عرش کا نور حجاب کے 70 جزوں میں سے ایک جز ہے. حجاب کا نور ہے، حجاب کا نور. دیکھیں میں بات آگے بڑھا رہا ہوں. سطر کے نور کے 70 جزوں میں سے ایک جز ہے. سطر کون ہے؟ صحیح، سطر. اسی سطر سے مستور ہے. اگر آپ بات سمجھ آ رہی ہے تو میں سمجھوں گا کہ میں بہت بڑی بات کہتی ہے. سطر، آخر کوئی تو لفظ ہے نہ سطر. اسی سطر سے کون بنی؟ مستور. اسی مستور کو فاطمہ کہتے ہیں. سبحان اللہ. 70 جزو، سطر کے 70 جزو میں سے ایک جز ہے نور حجاب. پھر نور سطر، نور سرادق کے. سرادق کہاں ہے؟ فرمائیے. ہر شے میں، ساری شے صحیح میں بتاؤں، اب کیا کریں، ہر شے میں بتاؤں. سرادق، سرادق کس میں پڑے ہوئے ہیں؟ کتنے سرادق ہیں؟ عرش میں کتنے سرادق؟ 3 لاکھ سرادق ہیں عرش پر. جب اللہ نے ظلمت کو پیدا کیا، ظلمت کو، تاریکی کو پیدا کیا، فرشتوں نے کہا بار الہ ان نورانی اشباح کا واسطہ اس تاریکی کو کافور کر دے. اب اللہ نے 3 لاکھ قنادیل رحمت کو خلق فرما کے ان سرادقات عرش پر، ان قنادیل کہتے ہیں لیمپ، ان کو آویزہ کر کے ان میں جناب زہرا کے نور کو رکھا. اس لیے بی بی کا لقب ہے زہر اللہ. جناب سیدہ کا لقب پاک ہے زہر اللہ. ان کو رکھ. سرادقات کے 70 جزوں میں سے ایک جز ہے. تو کہنے والے نے کہا تھا کہ مولا لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کا دیدار ہوگا قیامت میں. فرمایا جو سورج
इतने जुजू के कितनी जुज का एक हिस्सा है। जब ये दोपहर को इंसान नहीं देख सकता तो फिर अल्लाह को देखने का तसव्वुर कहाँ होगा? कहाँ हो सकता है? अल्लाह अकबर, कहाँ हो सकता? फिर सरकार फरमाते जाबिर, अर्श और कुर्सी के दरमियान में 70 हिजाब हैं। 70 बयान करूं या नहीं? चल कोई हर्ज नहीं, 2 मिनट लेट हो जाएगी, ये बात मुकम्मल हो जाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला आलि मुहम्मद। 70 जुजू में से एक जुज, ये 70 हिजाब हैं नूर के, फिर 70 हिजाब हैं जुल्मात के। इन हिजाबों की वजह से अर्श और कुर्सी के दरमियान में अगर ये हिजाब ना होते, हिद्दते नूरे अर्श से तमाम चीजें जल कर खाकिस्तर हो जाती। अब इमाम एक दुआ है, दुआए आजम। सही, मैं दुआ पढ़ता हूं, आप फिर आपको आ जाएगी बिल्कुल। बिल अस्माइल मक्तूबात अलल हिजाब, बिल अस्माइल हुस्ना अल मक्तूबात अलल हिजाब अस्समानियत अशरा अल मुअल्लिकते या मुअल्लकते बैनल अर्श वल कुर्सी। हम दुआ मांगते हैं, ऐ अल्लाह तुझे वास्ता है उन अस्मा का जो अर्श और कुर्सी के दरमियान में लिखे हुए पर्दों के नाम पर मौजूद। अर्श और कुर्सी के दर्मियान में जो हिजाब पड़े हुए हैं, हिजाब, और वो 18 हिजाब हैं। 18 जमा करे तो 9 बनते, 18 हिजाब है। 18 उन पर जो तूने लिखे हुए हैं नाम अस्मा, उन अस्मा का वास्ता किन के दरमियान है? मौले कहते हैं बैनल अर्श वल कुर्सी, और अर्श और कुर्सी के दरमियान में जो नाम लिखे हुए हैं अस्मा के, उनका वास्ता। लौला जाले का, अगर इमाम फरमाते हैं लौला जाले का, अगर ये नाम लिखे हुए न होते, अर्श और कुर्सी के दरमियान में ये नाम लिखे हुए न होते, लजाबत शम्स शवामे हो, तो अगर ये नाम ना लिखे होते तो नूर अर्श की हिद्दत से ये पहाड़ पिघल कर ताबा हो जाते। अल्लाह लजाबत शम्स शवामे हो, ये जो मजबूत पहाड़ है ये पिघल कर रेजा हो जाते। वह अहरकत समावात वल अर्ज़ वमा बैनहुमा मिन नूरिल अर्श, जमीन और आसमान इस अर्श के नूर से चल के खाकिस्तर हो जाते। जलते क्यों नहीं? पहाड़ पिघलते क्यों नहीं? दरमियान में पर्दों पर इन 14 का नाम लिखा हुआ। अल्लाह अकबर, इन 14 का नाम लिखा हुआ है। अब इन आलमीन की मादी कुर्सी, इल्म मादियात में असल की कुर्सी तो अभी शुरू ही नहीं हुई, इंशाल्लाह फिर कल अभी कुर्सी रह गई जनाब, अभी कुर्सी इब्तदाई नहीं हुई कि कुर्सी कहाँ से मुश्तक है, कुर्सी किसे कहते हैं, वो तो अभी बहस करेंगे। बस यही बात कह के, ताकि रोजाना आप हजरात ने आना है ये कह के। अब यहाँ भी जाबिर रावी है, अगर आपके पास मदीनतुल माजिज की पहली जिल्द है उसमें ये वाकया मौजूद है। ये कहता कि जनाब अली फुरात, दरियाए फुरात के किनारे पर चल रहे थे, मैं साथ साथ। खुदा जाने वो कितना सुहाना वक्त होगा, सरकार अली साथ हो, जाबिर साथ साथ साए में चल रहा। सुभान अल्लाह, अल्लाह करे ऐसा वक्त आए इमाम समाला के साथ हम चले। जब चले ना ऐसे चले तो चलते हुए अचानक एक जैसे पानी का एक बहुत बड़ा रेला फुरात से निकलकर सरकार अली को उसने घेर लिया। खुदा की कसम, पानी के रेले ने सरकार अली को घेर लिया। जाबिर कहता है वो ऐसा रेला था, मैं बिल्कुल करीब था मगर सरकार अली के दरमियान था, मेरी तरफ बढ़ा ही नहीं है। पानी भी ऊपर तक गया, बढ़ा ही नहीं। यही से पता लगा है कि तूफान लू लाने वाला कौन है। और नहीं
ساتھ ہی جابر کھڑا ہوا ہے نا بابا، کہتا ہے کہ جناب علی میری آنکھوں سے غائب ہو گئے، جناب علی سامنے کھڑا۔ اچھا آگے ایک لفظ ہے مجھے عجیب اس میں تعجب بھی ہوا، تھوڑی دیر کے بعد وہ ریلا خود بخود پانی میں چلا گیا اور جناب علی کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ جابر کہتا ہے میرے تعجب کی انتہا نہیں رہی، اتنی دیر تک جناب علی پانی میں رہے، کپڑے بھیگے ہی نہیں ہیں۔ اللہ، کپڑے نہیں بھیگے سرکار علی علیہ السلام کے۔ جب میں نے تعجب سے جناب علی کو دیکھا، میں نے کہا مولا یہ کیا ہوا؟ اب میں لفظ کہوں جو جناب علی نے فرمائی، اللہ جانے کیا معیار ہے جناب جابر کا، کہیں جناب جابر کا کیا معیار ہے، کیا معیار معرفت ہے، کیا درجہ ہے جناب جابر کا۔ جابر کہتا ہے مولا یہ جو ابھی ہوا ہے یہ کیا تھا؟ میرے امام نے فرمایا جابر تو نے دیکھا ہے؟ غور نہیں فرمایا، یہی تو جملہ ہے جو سامنے کھڑا ہے، دیکھا ہے تبھی تو کہہ رہا ہے، تو پھر دیکھا ہے کہنا دلیل ہے، ہر آدمی تو دیکھ نہیں سکتا، تو ہر آدمی نہیں ہے۔ بابا جس کا غلام ہر جیسے جیسا نہ ہو تو پھر اس کا امام کیسا ہونا چاہیے؟ جابر یہ دیکھیں اس لفظ کو میں نے پتہ نہیں کئی مرتبہ آپ بھی تشریف لا، میں دیکھ رہا تھا بار بار ہے، میں نے کہا کہیں میری آنکھ کی غلطی تو نہیں ہے چونکہ اتنے بڑے مجمع میں ذمہ داری سے بیان کرنا۔ جابر تو نے دیکھا؟ ہاں ہاں مولا میں نے دیکھا۔ سبحان اللہ۔ فرمایا جابر میں گزر رہا تھا، اس پانی پر جو ہماری طرف سے فرشتہ مقرر ہے وہ ہمارا محکوم ہے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں، وہ فرشتہ ہمارا محکوم ہے، چونکہ مجھے گزرتا ہوا دیکھا، آ کر مجھے سلام بھی کیا اور مجھے گلے بھی لگایا۔ سلام بھی کیا اور مجھے گلے بھی لگایا۔ یہ پانی جو کچھ تو دیکھ رہا تھا یہ پانی نہیں تھا، یہ وہی پانی پر مقرر فرشتہ تھا جس نے مجھے گلے بھی لگایا اور مجھے سلام بھی کیا۔ جن کے فرشتوں کا ظاہر اور ہو باطن اور ہو تو پھر امام کا ظاہر و باطن کیسا ہونا چاہیے بابا؟ اس کو سمجھنا آسان نہیں ہے۔ آج تھوڑی سی کرسی مادی بیان ہوئی، کل انشاءاللہ کرسی کو مانوی بیان کریں گے کہ مانوی کرسی کیا ہے۔ پروردگار بدفعل محمد و آل محمد جو حضرات یہاں تشریف لائے ہیں اور تمام مومنات اور جو بانیان ہیں ان کے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، رب زدنی علما و یقینا والحقنی بالصالحین بحق محمد۔